साहिबान फ़हम अरबाब दानिश, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का मौजू बाप की बद्दुआ है। इमाम अली अलैहिस्सलाम अपने बेटे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रात के पहर में खाना काबा का तवाफ कर रहे थे। अचानक एक शख्स की ज़ारो कतार रोने की आवाज़ आती है। आखिर इस शख्स ने ऐसा कौन सा अमल किया कि जिसकी वजह से वो इतना पशेमान था कि वो अपने रब से मग़फ़िरत तलब कर रहा था, और इस शख्स की मग़फ़िरत किस तरह कबूल की गई, जानिए इस वीडियो में। अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। आपका वक्त ज़ाया किए बगैर वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मक्का मुअज़्ज़मा में मैं अपने वालिद गिरामी के हमरा खाना काबा के तवाफ में मशगूल था। रात का पहर था, अंधेरा छाया हुआ था और खाना खुदा खाली था। तवाफ करने वाले थक कर सो गए थे और हम अपने रब से महवे मुनाजात थे कि हमारे कानों पर एक दर्दनाक फरियाद और आहो नाला की सदाएं गूंजी। एक शख्स मखसूस अंदाज में खाना खुदा के करीब रो रहा था। मेरे वालिद गिरामी हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने मुझसे फरमाया, हुसैन बेटे, क्या आप इस गुनाहगार की आहुजारी और नालो गिरिया सुन रहे हैं जो अपने रब की बारगाह में पनाह लिए शिकस्ता दिल से पशेमानी के आंसू अपने रुखसार और चेहरे पर सजाए गिरिया कर रहा है? जाओ इसे तलाश करके मेरे पास ले आओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैंने रात की तारीकी में चक्कर लगाना शुरू कर दिया और इसे तलाश करते हुए जब मैं रुकन मकाम के दरमियान की जगह पहुंचा तो इस शख्स को मशगूल नमाज पाया। इसे मैंने सलाम किया और अपने वालिद गिरामी का पैगाम इस तरह पहुंचाया, अपने रब के हजूर निदामत के आंसुओं का नजराना लिए, ऐ बंदे खुदा, आपको मेरे वालिद गिरामी अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने तलब फरमाया है। तो इसने जल्दी से अपनी नमाज को तमाम किया और तेज तेज कदमों से मेरे वालिद गिरामी के हजूर हाजिर हुआ। आपने उस खूबसूरत जवान की तरफ नजर फरमाई। उसने बहुत उम्दा और ज़ेबा लिबास ज़ेब तन किया था। आपने उससे पूछा, तुम कौन हो? जवान ने जवाब दिया, मैं एक अरब शख्स हूँ। आपने फरमाया, तेरा क्या हाल है? तू इस कदर दर्दनाक आवाज़ारी और नालो फरियाद क्यों कर रहा है? जवान ने जवाब दिया, ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं अपने वालिद गिरामी की नाफरमानी की सज़ा में मुब्तला हूँ। उनकी बद्दुआ की वजह से मेरी जिंदगी की अमारत के सतून हिल गए हैं। वीरान जिंदगानी बाइस परेशानी है। सलामती और तंदुरुस्ती मेरे आंगन से कूच कर गई है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरे वालिद गिरामी हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इससे अपनी दास्तान बयान करने को फरमाया। जवान ने अपनी दास्तान इस तरह बयान की, मैं एक लापरवाह और आज़ाद ज़हन का जवान था। मेरा बूढ़ा बाप मुझ पर बेहद मेहरबान था। वो मुझे जिस कदर नसीहत करते, मैं इनकी बातों की परवाह न करता, इनकी नसीहतों पर कान न धरता था। मैं इन्हें इनकी नसीहतों के मुकाबले में इन्हें तकलीफ पहुंचाता था, हत्ता कि इन्हें बुरा भला कहता था। बाज़ औक़ात तो मेरा गुस्सा इस हद तक चला जाता कि मैं इन्हें मार पीट लेता था। एक मर्तबा मैं अपने वालिद की एक जगह महफूज करदा रकम उठाने गया ताकि अपने ऐश व इशरत में खर्च करूं, जिससे मेरा बाप नाराज हुआ और गुस्से में आ गए। तो मैंने इनका हाथ पकड़ा और खींचकर जमीन पर पटक दिया। इन्होंने दोनों हाथ अपने घुटनों पर रखकर उठने की पूरी कोशिश की, लेकिन दर्द की शिद्दत की वजह से और चोट की वजह से ना उठ सके। मैंने पूरे इत्मीनान से उनके सामने वो रकम उठाई और अपने मकसद के लिए रवाना हो गया। मैं जब घर से निकल रहा था, मैंने देखा कि वो मेरे से अपनी सारी उम्मीदों और आरजुओं से मायूस हो गए हैं और अपने आखिरी फैसले के तौर पर कसम खा रहे थे, मैं अपने रब की कसम खाता हूँ, जरूर खाने खुदा जाकर इस फर्जंद के लिए बद्दुआ करूँगा। और फिर मेरे बाप ने चंद दिन रोज़ा रखा, नमाजें पढ़ी और फिर वसाइल सफ़र इकट्ठा करके खाने खुदा की तरफ रवाना हुए। इधर खाने खुदा में हाजिर हुए, मैं भी इनके साथ साथ सब कुछ देखता रहा। इन्होंने एक उम्दा तवाफ किया और फिर अपने दोनों हाथ काबा के पर्दे पर रख दिए और दुखी दिल रोती आंखों और सोचनाक लहजे के साथ मुझे बद्दुआ दी। खुदा की कसम, मेरे वालिद की बद्दुआ खत्म न हुई थी
کہ میری بدبختی کے آثار نمونہ ہو گئے، میری سلامتی اور تندرستی کوچ کر گئی۔ اس وقت اتفاق سے میرے والد نے اپنے پیرہن کا دامن بلند کیا تو مجھے اپنے والد کا فالج زدہ پہلو نظر آیا۔ جوان اپنی داستان مسلسل بیان کرتا گیا اور وہ آگے بیان کرتا ہے کہ میں اس صورتحال کے مشاہدے کے بعد سخت پشیمان ہوا اور میرا دل گھبرایا۔ میں نے اپنے والد کے پاس جا کر معذرت طلبی کی، لیکن انہوں نے میری معذرت کی درخواست رد کر دی اور واپس گھر لوٹ گئے۔ میں نے اپنے والد کی بد دعا کے بعد 3 سال تک اسی بدبختی کے عالم میں پریشانی کے ساتھ وقت بسر کیا۔ تیسرے سال حج کے موسم میں ان سے پھر درخواست کی کہ مہربانی فرما کر میرے ساتھ خانہ خدا تشریف لے چلیے اور میرے حق میں دعا فرما دے، مجھے معافی دے دیں، اسی جگہ جہاں بد دعا کی تھی میرے لیے دعائے خیر فرما دیں۔ تو میرے باپ سے رہا نہ گیا، میرے والد نے مہربانی فرماتے ہوئے میری درخواست قبول فرما لی۔ ہم دونوں باپ بیٹا خانہ کعبہ کی طرف روانہ ہوئے۔ میں نے والد صاحب کو علیحدہ اونٹ پر سوار کیا۔ ہم رات کی تاریکی میں سفر کر رہے تھے کہ اچانک کسی درخت سے ایک پرندہ جو کہ شاید بہت بڑا پرندہ تھا اڑا۔ اس پرندے کے پروں کی آواز سے میرے والد کا اونٹ ڈر گیا اور میرے والد صاحب اونٹ سے زمین پر گر پڑے۔ جس جگہ وہ گرے وہ سنگلاخ پتھریلی زمین تھی۔ نکیلے پتھروں پر گرتے ہی درد کی شدت کی تاب نہ لاتے ہوئے میرے والد صاحب وفات پا گئے۔ میرے لیے دوران سفر تنہائی کے عالم میں یہ بہت بڑا صدمہ تھا۔ میری تمام امیدیں خاک میں مل گئیں۔ میں نے والد صاحب کو وہیں سپرد خاک کیا اور خود ادھر آ گیا۔ اپنی اس بدبختی اور بے چارگی کا سبب اپنے والد کی ناراضگی اور بد دعا کو سمجھتے ہوئے آہوزاری میں مشغول تھا کہ آپ کا حکم ملا اور میں حاضر ہو گیا۔ جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس لڑکے کی دلسوز داستان سنی تو حضرت علی علیہ السلام اس سے مخاطب ہوئے، اب تیری فریاد رسی کا وقت آ پہنچا ہے، آؤ میں تمہیں وہ دعا بتاؤں جو مجھے حبیب خدا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ اس دعا میں اسم اعظم الہی ہے، جو کوئی شخص اس دعا کو پڑھے گا خداوند متعال اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا، اس سے ہر قسم کی بے چارگی، دکھ، درد، بیماری اور تنگ دستی کو دور فرما دے گا، اس کے سارے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اس دعا کو 10ویں ذو الحجہ کی رات کو سحر کے وقت پڑھو اور پھر اسی وقت میرے پاس آؤ، میں تمہیں دیکھوں۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، اس نوجوان نے وہ دعا یاد کی اور چلا گیا۔ وہ 10 ذو الحجہ کو انتہائی شادمانی و خوشی کے عالم میں ہمارے پاس آیا۔ وہ سلامتی و تندرستی کی حالت میں خوشحال نظر آ رہا تھا۔ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس سے شفا یابی و تندرستی کے حاصل ہونے کی کیفیت بیان فرمانے کو کہا تو جوان اپنی داستان کچھ اس طرح بیان کرتا ہے کہ 10ویں ذو الحجہ کی شب جب سبھی لوگ اپنی اپنی عبادت سے فارغ ہو کر سو گئے اور رات کی دنیا میں اندھیرے کی حکومت اپنے عروج پر پہنچی، میں نے آپ کی بتائی ہوئی دعا کے سہارے اپنے رب کے حضور گریہ و زاری آو بکا شروع کر دی۔ میری آنکھوں سے آنسو رواں تھے، روتے روتے مجھ کو نیند آ گئی۔ میں نے ایک آواز سنی، مجھے کہا گیا، اے جوان بس کافی ہوا، تو نے اپنے رب کو اسم اعظم کے ساتھ یاد کیا اور قسم دی تیری دعا قبول ہوئی، تو مجھے سکون و اطمینان ملا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے پھر سے نیند آ گئی۔ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی۔ آپ نے اپنا دست مبارک میرے پورے بدن پر پھیرا اور فرمایا، اس میں الہی کی برکت سے تجھے سلامتی و صحت و تندرستی نصیب ہو اور تیری زندگی خوشی میں بسر ہو۔ میری جو ہی آنکھ کھلی تو آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔